अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। आज की वीडियो में आपको बताऊंगी नागिन सीजन 1 की 7वीं एपिसोड के बारे में, जिसमें शवनिया की कहानी मजीद सनसनीखेज और जज्बाती हो जाती है। पिछली किस्त में ऋतिक के दिल में शवनिया के लिए मोहब्बत मजीद गहरी हो जाती है, जबकि शवनिया अपने दिल के जज्बात और अपने वालिदैन के बदले के दरमियान उलझ गई थी। अब 7वीं किस्त में यही कश्मकश मजीद बढ़ती है। शवनिया का मकसद अब भी वाजिया है। वो अपने वालिदैन के कत्ल का बदला लेना चाहती है और इन लोगों तक पहुंचना चाहती है जिन्होंने इसकी जिंदगी बर्बाद की। लेकिन ऋतिक की मोहब्बत इसके लिए एक नई मुश्किल बन चुकी है। शवनिया कोशिश करती है कि ऋतिक से फासला रखे, मगर ऋतिक बार बार इसके करीब आने की कोशिश करता है। वो शवनिया की परेशानी महसूस करता है और इसे यकीन दिलाना चाहता है कि वो इसका साथ देगा। ऋतिक के लिए शवनिया अब सिर्फ एक घर में मौजूद लड़की नहीं रही, वो इसकी जिंदगी का एक अहम हिस्सा बन चुकी है। शवनिया ऋतिक की बात सुनती है, लेकिन अपने दिल की हकीकत छुपा लेती है। वो जानती है कि अगर ऋतिक को इसकी माजी का अमल हो गया तो सब कुछ खो सकती है। इसी दौरान शवनिया अपने असल मकसद की तरफ दोबारा तवज्जो करती है। वो राइज खानदान के माजी से जुड़े राज तलाश करने की कोशिश करती है। इसे यकीन है कि इसके वालिदैन की मौत के पीछे छिपी हकीकत इसी खानदान के किसी न किसी राज से जुड़ी हुई है। शवनिया हर शख्स के रवैये को गौर से देखती है। वो किसी पर मुकम्मल एतमाद नहीं करती। शेषा भी शवनिया को खबरदार करती रहती है कि इससे जज्बात में आकर कोई गलत कदम नहीं उठाना चाहिए। शवनिया जानती है कि शेषा दुरुस्त कह रही है, लेकिन ऋतिक के खलूस को नजरअंदाज करना इसके लिए मुश्किल होता जा रहा है। ऋतिक एक बार फिर शवनिया की मदद करता है। इसके रवैये से शवनिया को महसूस होता है कि ऋतिक के दिल में इसके लिए हकीकी जज्बात हैं। शवनिया के दिल में भी एक नरम गोशा पैदा हो चुका है, मगर वो इसे कबूल नहीं करती। इसे अपने वालिदैन का दर्द याद है। वो जितना भी इससे दूर रहने की कोशिश करती है, ऋतिक इसके उतने ही करीब आती है। इससे इसका मिशन मोहब्बत से कहीं ज्यादा बड़ा है। इसी दौरान दुश्मनों की तरफ से खतरा भी बढ़ता जा रहा है। शवनिया को एहसास होता है कि अगर इसने ज्यादा एहतियात ना की तो इसकी हकीकत सबके सामने आ सकती है। वो अपनी शनाख्त छुपाने के लिए पहले से ज्यादा मोहतात हो जाती है। ऋतिक शवनिया के बदलते रवैये को महसूस करता है। वो सोचता है कि आखिर शवनिया इससे क्या छुपा रही है। वो इसके करीब जाने की कोशिश करता है और इसके दिल की बात जानना चाहता है, लेकिन शवनिया हर बार कोई ना कोई बहाना बना देती है। ऋतिक मायूस जरूर होता है, लेकिन शवनिया से दूर नहीं होता। इसे यकीन है कि एक दिन शवनिया खुद इसे अपनी हकीकत बताएगी। किस्त में शवनिया के लिए एक और जज्बाती लम्हा आता है जब इसे अपने वालिदैन की याद सताती है। वो अकेले में अपने माजी को याद करती है और इसकी आंखों में आंसू आ जाते हैं। ऋतिक इसे देख लेता है। वो शवनिया से इसके दर्द की वजह पूछता है। शवनिया पहली बार तकरीबन अपने दिल का राज बताने वाली होती है, लेकिन आखिरी लम्हे में खुद को रोक लेती है। वो सिर्फ इतना कहती है कि इसकी जिंदगी में कुछ ऐसे जख्म हैं जो वक्त के साथ भी नहीं भर सकते। ऋतिक इससे तसल्ली देता है। ये लम्हा दोनों के दरमियान कुर्बत को मजीद बढ़ा देता है। शवनिया के लिए ये लम्हा खुशी से भरा होता है और खौफ भी इसके दिल में होता है। खुशी इसलिए कि ऋतिक इसे समझने की कोशिश कर रहा है, खौफ इसलिए कि अगर वो ऋतिक के बहुत करीब हो गई तो इसे मिशन के मुकम्मल करना मुश्किल हो जाएगा। इसी दौरान शेषा दोबारा शवनिया को याद दिलाती है कि इसे अपना मकसद नहीं भूलना चाहिए। शवनिया फैसला करती है कि वो अपने जज्बात को अपने रास्ते की रुकावट नहीं बनाए। वो अपने वालिदैन के लिए इंसाफ जरूर हासिल करेगी, लेकिन हालात इसके फैसले को बार बार आजमाता है। ऋतिक की मोहब्बत मजीद वाजिया होती जा रही है। वो शवनिया के लिए अपनी फिक्र छुपा
نہیں پاتا، اس کے لیے شونیا کی حفاظت سب سے اہم بن چکی ہے۔ شونیا بھی رتک کے خلوص کو محسوس کرتی ہے لیکن اپنے دل کو قابو میں رکھنے کی کوشش کرتی ہے۔ دوسری طرف گھر کے اندر موجود سازش بھی تیز ہو رہی ہے۔ شونیا کو محسوس ہوتا ہے کہ اس کے دشمن خاموش نہیں بیٹھے، وہ جانتی ہے کہ اس کے خلاف کوئی نئی چال چلی جا سکتی ہے، اسی لیے وہ ہر قدم سوچ سمجھ کر اٹھاتی ہے۔ قسط کے دوران شونیا اس سے ایک اہم راز تک پہنچتی ہے اور پہنچنے کی بہت زیادہ کوشش کرتی ہے۔ اسے کچھ ایسے اشارے ملتے ہیں جو اسے دوبارہ اپنے ماضی کی طرف لے جاتے ہیں۔ اسے یقین ہونے لگتا ہے کہ اس کے والدین کی موت کا راز اس کے خیال میں بھی زیادہ پیچیدہ ہے، لیکن ابھی اسے مکمل حقیقت معلوم نہیں ہوتی۔ وہ فیصلہ کرتی ہے کہ وہ جلد بازی نہیں کرے گی، وہ دشمنوں کو اپنی اصل طاقت کا اندازہ نہیں ہونے دے گی۔ رتک اسی دوران شونیا کے قریب رہتا ہے اور اس کا اعتماد حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ شونیا کے دل میں رتک کے لیے جذبات بڑھ رہے ہوتے ہیں لیکن وہ انہیں الفاظ میں نہیں دیتی۔ وہ خود سے وعدہ کرتی ہے کہ جب تک اس کا مشن مکمل نہیں ہوتا وہ اپنے دل کی بات کسی کے سامنے ظاہر نہیں کرے گی۔ قسط کے آخری حصے میں حالات اچانک مزید خطرناک ہو جاتے ہیں۔ شونیا کو محسوس ہوتا ہے کہ کوئی اس پر نظر رکھ رہا ہے، وہ محتاط ہو جاتی ہے۔ رتک بھی اس کے ساتھ موجود ہوتا ہے اور اس کی حفاظت کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ شونیا کے سامنے ایک بار پھر وہی مشکل کھڑی ہو جاتی ہے۔ اگر وہ رتک کو اپنے قریب آنے دے تو شاید اس کا راز کھل جائے اور اگر وہ اسے دور کرے تو شاید وہ ایک ایسے شخص کو کھو دے جو حقیقت میں اس کی فکر کرتا ہے۔ شونیا خاموش رہتی ہے۔ رتک اس کی آنکھوں میں دیکھ کر سمجھنے کی کوشش کرتا ہے کہ وہ کیا چھپا رہی ہے، لیکن شونیا اپنے دل کا راز ظاہر نہیں کرتی۔ وہ جانتی ہے کہ اس کی جنگ ابھی ختم نہیں ہوئی، اس کے والدین کے قاتل ابھی زندہ ہیں، اس کا انتقام ابھی مکمل نہیں ہوا اور رتک کی محبت اب اس کی زندگی کا سب سے بڑا امتحان بن چکی ہے۔ ایپیسوڈ 7 کا اختتام اسی جذباتی کشمکش کے ساتھ ہوتا ہے۔ شونیا اپنے مشن پر قائم رہنے کا فیصلہ کرتی ہے جبکہ رتک کے دل میں اس کے لیے محبت مزید گہری ہو جاتی ہے۔ اب کہانی میں اس مقام پر پہنچ چکی ہے جہاں ایک طرف محبت ہے اور دوسری طرف انتقام، اور شونیا کو آنے والے وقت میں فیصلہ کرنا ہوگا کہ وہ اپنے دل کی آواز سنے گی یا اپنے والدین سے کیا ہوا وعدہ پورا کرے گی۔ اسی سوال کے ساتھ ناگن سیزن 1 کی 7ویں ایپیسوڈ ختم ہوتی ہے اور اگلی قسط کے لیے کہانی ایک نئی راز، نئے خطرے اور شونیا اور رتک کے رشتے میں ایک بڑی تبدیلی کی طرف بڑھتی ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی 7ویں ایپیسوڈ ناگن سیزن 1 کی۔ تو نیکسٹ ایپیسوڈ میں دکھایا جائے گا کہ شونیا کی میرڈ رتک کے ساتھ ہو جائے گی یا نہیں ہوگی۔ اگر آپ کو جاننا ہے کہ رتک اور شونیا ایک ہو جائیں گے یا نہیں ہوں گے تو میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ نیکسٹ آنے والی ویڈیو، نیکسٹ آنے والی ایپیسوڈ آپ تک آسانی سے پہنچے اور آپ کو پتہ چل سکے کہ شونیا اور رتک کی شادی ہو چکی ہے یا نہیں۔ شونیا کی زندگی میں آنے والی کتنی مشکلات ہیں، کتنے مسائل ہیں اور کیا اس کے ساتھ ہونے والا ہے، اس کے راز کا پتہ چل پائے گا یا نہیں چل پائے گا، یہ آپ کو آنے والی ویڈیوز میں پتہ چلے گا۔ اگر میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو پلیز دوستوں کو بھی شیئر کریں تاکہ وہ بھی یہ ڈرامہ دیکھیں، تاکہ وہ بھی انٹرٹین ہو، اسے دیکھ کر وہ بھی متوجہ ہوں کسی کام کے ساتھ ساتھ وہ بھی ٹائم سپینڈ کرنے کے لیے ڈرامہ دیکھیں اور جانیں کہ رتک اور شونیا کے درمیان کتنے مسائل ہوئے، شونیا کی زندگی میں کتنے مسئلے آئے، اس کے والدین کے ساتھ کتنا برا ہوا۔ امید کرتی ہوں میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔